नाजरीन आदाब, अजमत टाइम्स न्यूज चैनल में आप तमाम का खैर मकदम है। नाजरीन, शहर बेंगलुरु के मारूफ शख्सियत गौसिया इंडस्ट्रियल एंड इंजीनियरिंग ट्रस्ट, गौसिया कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग के चेयरमैन और अल-अमीन एजुकेशनल सोसाइटी के वाइस चेयरमैन डॉक्टर अहमद शरीफ सिराज पीर 9 फरवरी की शाम इंतकाल कर गए। मरहूम अलहज नबी शरीफ के फर्जंद थे। डॉक्टर अहमद शरीफ सिराज पूरी जिंदगी तालीमी खिदमत को आगे बढ़ाने में सर्फ कर दी। वो काफी खुश मिजाज और मिलनसार थे और मिली और समाजी हलकों का एक जाना माना चेहरा रहे। उनकी रहालत पर कई शख्सियतों ने अपने गहरे दुख का इजहार किया है और ताज़ियत पेश किए हैं। मोहम्मद उबैदुल्लाह शरीफ मुदीर आला रोजनामा पासबान, सैयद अशरफ नायब सदर अंजुमन तरक्की हिंद कर्नाटक, हजरत मौलाना टीपू सुल्तान इमाम व खतीब मस्जिद नौमान बेंगलोर, इकबाल अहमद बे खजान अल-अमीन कॉलेज बेंगलोर, शेख जियाउद्दीन अल-अमीन एजुकेशन सोसाइटी बेंगलोर। मरहूम की नमाज जनाजा बरोज़ मंगल 10 फरवरी 2026 को जोहर सिटी जामिया मस्जिद में अदा की गई और तब्दीन मैसूर रोड कब्रस्तान में अमल में आई। दुआ है कि अल्लाह ताला मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए, तमाम पस्तगान को सब्र जमील से नवाजे, आमीन। अहमद शरीफ सिराज साहब आज हमारे बीच में ही रहे। हम सबको छोड़ के जो है वो अल्लाह के दरबार हाजिर हुए हैं। वो एक अजीम शख्सियत थी, कर्नाटक की एक मशहूर, खासकर बेंगलोर की एक ख़दीम शख्सियत। आप जो है आपके वालिद बुज़ुर्गवार हाजी नबी शरीफ साहब के फर्जंद हाजी नबी शरीफ साहब ने जो इदारे कायम किए थे कौम के लिए, उन इदारों को उनके बाद जो है आपने बखूबी इसको संभाला। तालीमी मैदान में आपके खिदमत बहुत ही आला है। आप हमेशा हमारी कौम को तालीम के मैदान में आगे ले जाने की फ़िक्र थी। गरीब गुरबा की मदद करना उनकी आदत थी। बहुत ही हिम्मत और नीडर शख्सियत थी। बग़ैर हक़ बात करने के लिए हमेशा जो है कभी पीछे नहीं हटते थे, हक़ बोलते थे। और जिस तरीके से उन्होंने गौसिया इंजीनियरिंग कॉलेज को जो है तरक्की पे लाया है, वो एक बहुत बड़ा कारनामा है। आयशा अमीना ट्रस्ट हो या गौसिया कॉलेज हो, गौसिया वुमेंस कॉलेज हो, इसमें जो है उनका बहुत अहम किरदार रहा। अल-अमीन एजुकेशन सोसाइटी के वो वाइस चेयरमैन भी रहे। वहाँ भी जो है आपने बहुत अच्छे खिदमत अंजाम दिए हैं। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको जन्नत मग़फ़िरत फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम दे। उनके अहल खाना को अल्लाह ताला सब्र इस्तक़लाल दे और उनका न्यामुल दे। अहमद शरीफ साहब, अहमद सिराज साहब एक मुअज़्ज़िज़ शख्सियत थी। उनके इंतकाल पर मुझे बेहद सदमा हुआ है। बहुत ही नेक इंसान थे, कौम की खिदमत में सबसे आगे आते थे और बच्चियों की, खासकर औरतों की तालीम के लिए वो कोशां थे। जब कभी भी मिलते बहुत ही अच्छी तरह से मिलते, कोई भी उनसे मिले बहुत ही अच्छी तरह से मिलते थे। सबसे अपना हो गैर हो कोई भी हो, बहुत ही संजीदगी से उनसे मिलते, उनकी सुनते, उनसे बात करते। एक आला शख्सियत थे। अब ये हमारे बीच नहीं रहे। मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको जवार रहमत में जगह अता फरमाए और उनके अहलिया और उनके बेटियाँ और उनके अहले ख़ानदान को अल्लाह ताला सब्र अता फरमाए, आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का बड़ा ही शुक्र एहसान है कि हम लोग डॉक्टर सिराज अहमद साहब के तदफीन के मौका पर, उनके नमाज जनाजा में और फिर तनफीद के मौका पर भी मैसूर और कब्रिस्तान में हाज़िर हुए। अलहाज डॉक्टर साहब और उनके वालिद, अल्लाह ताला जब किसी को दीन के लिए चुनता है तो बड़े बड़े काम उनसे ले लिया करता है। उनके वालिद ने भी काम किया और उनके बेटे डॉक्टर सिराज साहब तालीमी मैदान में आपकी ने जो काम किया है वो इंशाअल्लाह क़यामत तक बाकी और जारी और आसारी रहने वाला है। यही वो चीज़ें हैं इस्लाम के अंदर कि वो इंसान अगर तालीम के ऊपर मेहनत करता है तो वो इंसान तो चला जाता है, लेकिन उसके जाने के बाद उसके छोड़े हुए जो वरासत वारिस लोग होते हैं तालीमी मैदान में, हमेशा उनको याद रखा जाता है। यही हाल डॉक्टर सिराज अहमद साहब का है।
آپ نے تعلیم کے میدان میں چاہے وہ عالمین کے اندر ہو یا غوثیہ کے اندر ہو، جس انداز سے تعلیم کو آپ نے بڑھایا اور تعلیم کو اور امت کے لیے، امت سے مراد یہ ہے کہ تمام انسانوں کے لیے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، تمام لوگوں کے لیے جو کام کیا آپ نے، یہ ان کے لیے بہترین ایصال ثواب کا ذریعہ ہے اور قیامت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ ہر انسان کو اپنے جانے سے پہلے کچھ نہ کچھ تیاری ضرور کر لینی چاہیے، یا تو مسجد بنا لے، مدرسہ بنا لے، یا پھر کوئی اسکول بنا لے، تاکہ اس کے جانے کے بعد لوگ اسے یاد کرتے رہیں کہ یہ اسکول جو ہے ان کی یادگار ہے۔ میں ایسے موقع کے اوپر ان کے تمام اہل خانہ کی تعزیت کرتا ہوں، اور کہ اللہ تعالیٰ ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور مرحوم کو اللہ تعالیٰ کروٹ کروٹ جنت نصیب عطا فرمائے اور بہترین بدلہ عطا فرمائے، اور انہوں نے جس بات کو چھوڑا ہے غوثیہ کو، اللہ تعالیٰ تمام شر سے اس کی حفاظت عطا فرماتے ہوئے اس کے اندر مزید ترقی عطا۔ احمد شریف سراج صاحب جو ہمارے غوثیہ انجینئرنگ جو ٹرسٹ ہے اس کے چیئرمین تھے، اور عالمین ایجوکیشن سوسائٹی کے وائس چیئرمین تھے، اور بہت ہی متحرک انسان تھے، بہت کام کر رہے تھے، لیکن کچھ سالوں سے، 1 یا 2 سال سے طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے زیادہ جو ہے وہ کام میں حصہ نہیں پائے، ورنہ جو ہے آپ کی بہت سارے خدمات ہیں، بہت ہی تعلیمی کام کرتے آ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے خدمات کو قبول کرے، اور ہم چاہتے ہیں کہ جو ہے وہ جو کالج جو خدمات انہوں نے کی تھی اس کو جو ہے جیسے غوثیہ انجینئرنگ کالج اس کے کام کو اور بھی جو ہے مزید بہتر بنائیں اور اس کام میں تیزی لائیں۔ تو ہم جو ہے ان کے خاندان والے بھی جو ہے ان کی بہت سی خدمت کی الحمدللہ، اور وہ جو ہے وہ کل اللہ تعالیٰ ان کو وقت آ چکا تھا، وہ کل شام ان کا انتقال ہو گیا۔ آج ان کی نماز جنازہ ہوئی اور تدفین بھی ہوئی۔ ہم جو ہے تعزیتی پیغام پیش کرتے ہیں، ان کو دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے جو بھی اچھے کام اس کو قبول کرے، جس سے کچھ غلطیاں جو ہیں انہیں اللہ تعالیٰ معاف کرے۔ یہ ہمارا اللہ تعالیٰ کی خدمت پہ جانب دعا ہے، اور ان کے خاندان کے لیے ہم دعا گو ہیں کہ ان کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔ احمد شریف سراج بھائی کا انتقال اچانک، حدیث تھے تقریباً 2 سال سے، اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔ کل جو ہے گلبرگہ سے قریب 8-9 بجے کیفیت ملی، تھوڑی جو ہے ٹرین کی کوئی سہولت نہیں تھی، تو تھوڑی جو ہے تو بیدر سے بنگلور آئے بائی فلائٹ سے، آ کے جو ہے احمد شریف سراج ایک ہمت والے آدمی تھے، ہر کار خیر میں انہوں ہمیشہ آگے رہنے والے، خاص طور پہ انجینئرنگ کالج، غوثیہ انجینئرنگ کالج کے چیئرمین اور ہمارے عالمین سوسائٹی کے وائس چیئرمین کے حیثیت سے ہیں۔ یہی ہے ان کے لیے، ان کے حق میں ہم دعا گو ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے جو ہے یہی دعا ہے کہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کرے۔